अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। आज तारीख़ है 15 अप्रैल 2025 और 3 से 4 मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर बड़ी डिटेल के साथ हमने बात करनी है। सबसे पहले हमने ये बात करनी है कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दाना जो कार्रवाइयाँ हैं बड़ी तेज़ी के साथ हो रही हैं और ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि फ़ौज पाकिस्तान और हमारी पुलिस जो है वो किस हद तक रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर अपनी जानें देती हुई नज़र आ रही है। एक तो इसके ऊपर बात करेंगे, दूसरा ये बात करेंगे कि अफ़गान पनाह गुज़ीनों को लेकर अफ़गान तालिबान जो बार बार हुकूमत पाकिस्तान से कहते हुए नज़र आते हैं कि आप हमारे लोगों के साथ बदसलूकी कर रहे हैं, नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। तो जो लोग यहाँ से जा चुके हैं अफ़गान पनाह गुज़ीन, उनके साथ अफ़गान तालिबान की जानिब से क्या सलूक किया गया है, क्या बिहेवियर अपनाया गया है, मुकम्मल एक रिपोर्ट आई है। ये किसी पाकिस्तानी मीडिया की रिपोर्ट नहीं आई बल्कि ख़ुद अफ़गानिस्तान के अंदर की मीडिया की खबर सामने आई है। वो ख़बर हम आपके सामने रखेंगे। और रावलपिंडी में एक बड़ा ऑपरेशन किया गया है जिसमें अफ़गान पनाह गुज़ीनों को गिरफ़्तार किया गया है। वो कौन सी कैटेगरी थी और कितने नंबर्स हमारे सामने आए हैं, ये तमाम आज की इस वीडियो में हमने बात करनी है। तो सबसे पहले तेज़ी के साथ हम ये डिस्कस कर लेते हैं कि बलूचिस्तान के दिन, आज के दिन यानी 15 अप्रैल 2025 के दिन जो वाक़यात हुए हैं बदअमनी के, उस हवाले से अगर मैं आपके सामने रखूँ, एक तो ये है कि बलोच लिबरेशन आर्मी जो दहशतगर्द तंजीम है उनकी जानिब से एक दुकानदार को जिसका नाम ज़ाकिर हुसैन बलोच था उसे भत्ता ना देने के ऊपर मार दिया गया है। अब महारंग बलोच साहिबा अख्तर मैंगल साहब जो कि तवातुर के साथ ये कहते हैं कि ये जो जिन्हें उन्होंने फ़िदायीन बनाया हुआ है इन्हीं दहशतगर्द तंजीमों को, उनसे मुतालिक तो वो कहते हैं कि जी ये तो बलोचियों को तो नहीं मारते, बलोचियों के साथ ना महरूमियाँ उनके साथ की जा रही हैं, तो ये तो बलोच ने ही एक बलोच को मारा। यानी दहशतगर्द तंजीमों, ये जो ख़ुद को बलोच कहते हैं, ये किस हद तक बलोच के सगे हैं वो आपको इस कार्रवाई से मालूम हो जाता है। एक और वाक़या बलूचिस्तान में मस्तूंग के ज़िला जो है बलूचिस्तान का, वहाँ पर ये पेश आया कि पुलिस ट्रक के करीब धमाका किया जाता है और जिसके अंदर 3 पुलिस एहलकार शहीद हो जाते हैं और ये बारूदी मवाद नस्ब किया गया था जिसके ज़रिए ये धमाका होता है। फिर हमारे सामने एक और बलूचिस्तान से आज ही के दिन जो वाक़या रिपोर्ट हुआ, तुरबत में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पर हमला हुआ। ये चूँकि जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ इससे तकरीबन हार्डली घंटा डेढ़ या 2 घंटे हुए, अभी तक इब्तदाई तौर के पर कोई मालूमात नहीं है कि कितनी जानों का ज़या हुआ है और कितनी शहादतें जो हैं वो रिपोर्ट हुई हैं या फिर कोई शहादत रिपोर्ट नहीं हुई। लेकिन इतला बहरहाल ये आई है कि तुरबत में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी है उसके ऊपर अटैक किया गया है। अच्छा, DI खान से जो हमारे सामने ख़बर आती है उसमें 2 पोलियो वर्कर्स को अगवा कर लिया गया है कलअदम TTP फितरतुल खवारिज की जानिब से। ये वही कलअदम TTP फितरतुल खवारिज है जो अंग्रेज़ी में लिख कर प्रेस रिलीज़ अमेरिका को भिजवा रही है कि देखिए हम तो नहाते लोगों के पर ना ही हमलावर होते हैं, ना ही हम उन्हें कुछ कहते हैं, ना ही हम मासूम लोगों को मारते हैं, हम तो वर्दी वालों को मारते हैं या हम उन्हें मारते हैं कि जो अफवाज पाकिस्तान से जिनका ताल्लुक़ है पुलिस वालों। तो ये पोलियो वर्कर कौन से, ये तो सिविलियन ही है ना जिन्हें अगवा किया गया है। एक तो ये ख़बर हमारे सामने है। दूसरी बाजोड़ से हमारे सामने ख़बर आती है कि FC की जो गाड़ी है उसे धमाके से उड़ाया गया और ये वही पैटर्न था, बारूदी मवाद नस्ब किया गया जिसके अंदर 9 अफराद ज़ख्मी होने के इत्तलात हैं और इसमें यह भी याद रहे कि 2 बच्चे भी शामिल हैं। वो ज़ाहिर रास्ते से गुजर रहे थे और ये दहशतगर्दों की जानिब से कार्रवाई की गई जिसके अंदर ये 9 अफराद ज़ख्मी होने के इत्तलात हैं। अभी तक इस वाक़े की शहादत जो है वो रिपोर्ट नहीं हुई है। और उसके साथ ही एक और जो वाक़या है बनू में, आपको याद होगा बनू कैंट के ऊपर जब माह रमज़ान मुबारक में फितरतुल खवारिज कलअदम TTP के लोगों की जानिब से हमला जो किया गया था, उसमें एक घर का एक फ़र्द है, उसकी बड़ी दर्दनाक एक कहानी है जो अभी मीडिया के सामने आई है। वो अपना घर तामीर कर रहा है और उसका नाम है रास्ता खान, ये उसका नाम है। तो वो बनू, आपको पता है कि माह रमज़ान में हुआ, ईद भी गुजर गई और उसके बाद अब जाकर वो अपने घर को दोबारा से तामीर कर रहा है और उसी मोहल्ले में अब आया। तो उससे पूछा गया कि आप इतने दिन कहाँ थे और आपने अपने घर की तामीर भी शुरू नहीं की और चूँकि अटैक हुआ ज़ाहिर है। तो उसने कहा कि इस अटैक में मेरे एक ही घर के, क्योंकि वो 2 भाई ग़ालिबन एक साथ रहा करते थे, तो उसने कहा कि इस हमले में हमारे ही घर के 7 अफराद इस हमले में शहीद हुए, जिसमें उसके सारे बच्चे शहीद हो गए, उसकी भाभी थी वो शहीद हुई और उसके भाई के जो बच्चे हैं वो भी शहीद हुए। एक ही घर से 7 जनाजे उठे। तो उसने कहा कि मेरा दिल ही नहीं करता था मैं अपने घर को दोबारा से तामीर करूँ, यहाँ पर हूँ, लेकिन ख़ानदान वालों की मर्ज़ी थी, मैं बड़ा एक सख्त दिल होकर यहाँ पर आया हूँ, दोबारा अपने घर को तामीर कर रहा हूँ। तो मैं जब इस घर में आया हूँ, तामीर कर रहा हूँ, तो मुझे अपने बच्चों की याद सता रही है। तो ये किन लोगों ने इन्हें मारा, वो कलअदम TTP फितरतुल खवारिज जिनकी बात मैं पीछे कर चुका, जो वो कहते हैं कि हम नहाते लोगों के पर हमलावर नहीं होते, बच्चों तक को मारा। और सबसे बढ़कर जुल्म ये कि माह रमज़ान मुबारक जिसकी हुर्मत के लिए
نان مسلم بھی اس کی حرمت کا خیال رکھتے ہیں. اس مہینے میں اٹیک کیا گیا. اب اس کے اندر ایک تو یہ اطلاعات ہمارے سامنے یہ رکھی ہیں، اور دوسری جو بڑی ایک اہم خبر ہے وہ یہ کہ افغان طالبان کی جانب سے مسلسل یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان جو ہے ہمارے افغان پناہ گزینوں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر رہا. اس حوالے سے جو طلوع نیوز ہے یہ افغانستان ہی کا میڈیا ہے. اس حوالے سے جو کچھ افغان پناہ گزین پاکستان سے باعزت طریقے سے اپنے ملک میں گئے تو انہوں نے اپنی کیا فریاد سنائی، وہ فریاد میں آپ کے سامنے عنوان رکھتا ہوں. تو اس کی اطلاع یہ ہے، خبر یہ ہے کہ پاکستان سے واپس جانے والے افغان شہری بختیار ہیں. یہ انہوں نے ایک انٹرویو دیا. انہوں نے کہا کہ ہماری ساری فصلیں اور مویشی برباد ہو چکے ہیں. یہ مسائل اس وقت شروع ہوئے جب ہم پر چھاپے مارے گئے. میرا بیٹا بیار زادہ بھی گرفتار کر لیا گیا ہے اور جو لوگ گھروں میں تھے انہیں بھی واپس بھیج دیا گیا ہے. ایک اور مہاجر محمد نبی نے یہ کہا کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ افغانستان میں ہمارے لیے روزگار کے مواقع پیدا کیے جائیں. ہمارے پاس نہ گھر ہے نہ زمین، ہمارا سارا سامان باہر پڑا ہے، نہ ملازمت ہے اور نہ ہی کسی نے ہمارے لیے روزگار کا بندوبست کیا ہے. لیکن اس وقت ہماری سب سے بڑی ضرورت رہائش ہے، گھر ہے، ہمیں گھر نہیں دیا جا رہے. یہ افغان طالبان کی حکومت سے متعلق ہے. ان کے اپنے ہی شہری کہہ رہے ہیں کہ یہ جو باتیں کر رہے تھے، ہم عالمی معیشت بن رہے ہیں، ہم تو پاکستان سے بھی آگے نکل رہے ہیں، ہم تو خطے میں بڑی تیزی کے ساتھ آگے نکل رہے ہیں. ان کے اپنے لوگ جنہیں پاکستان نے یہاں پر رکھا، ہر طرح کے وسائل دیے، اب وہ جب وہ اپنے ملک میں گئے ہیں، پاکستان نے انہیں باعزت طریقے سے بھیجا ہے، تو اب وہاں پر جا کر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ ہم واپس آ رہے ہیں تو ہمارے مویشیوں کو چرا لیا گیا، ہماری فصلوں کو آگ لگا دی گئی، ہمیں بے گھر کر دیا گیا ہے، ہم جو راتیں ہیں وہ کھلے آسمان تلے گزارنے کے پر مجبور ہیں. میں یک طرفہ خبر کی بات نہیں کرتا، میں دونوں سائڈ کا موقف چلاؤں گا. ایسا تاثر نہ جائے کہ ہم کسی بھی معاملے کے اوپر کوئی خیانت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس کے اوپر افغان طالبان کی جانب سے بھی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، میں وہ بھی ضرور شامل کروں گا. یہ افغانستان کی وزارت شہری ترقی کا یہ دعویٰ ہے کہ جی وطن سے واپس آنے والے جو پناہ گزین تھے ان کے لیے ملک بھر میں درجنوں جو رہائشی کالونیاں ہیں ہم نے انہیں قائم کر دیا ہے. اور ان کے جو ترجمان ہیں وزارت کے وہ یہ کہتے ہیں کہ مستقل رہائشی کمیٹی کی سربراہی کرتے ہیں. یہ وزارت ترجمان یہ کہتے ہیں کہ اب تک بے دخل کیے گئے پناہ گزینوں کے لیے ملک بھر میں 60 رہائشی کالونیز جو ہیں وہ تیار کی جا چکی ہیں، جبکہ ہمارے صوبائی دفاتر مزید کالونیوں کی تیاریوں پر کام کر رہے ہیں. ان کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ جو شہری کہہ رہے ہیں یہ ایسے کہہ رہے ہیں ہم نے تو 60% تک جو گھر ہیں وہ بھی ہم بڑی تیزی کے ساتھ بنا چکے ہیں، اور باقی جو رہ گئے ہم ان کے اوپر بھی تیزی کے ساتھ کام کر رہے ہیں. تو یہ ایک خبر تھی جو ہم نے آپ کے سامنے رکھنی تھی کہ افغان پناہ گزینوں کے ساتھ ان کے اپنے ملک میں کیا سلوک ہو رہا ہے، اور پاکستان میں تھے تو کس حد تک انہیں وسائل دیے جا رہے تھے. اچھا، اب اس خبر کے اوپر آ جاتے ہیں کہ راولپنڈی میں ایک بڑا آپریشن کیا گیا اور اس کے اندر افغان پناہ گزینوں کو گرفتار کیا گیا. ہم نے اس سے پہلے بلوچستان میں کوئٹہ میں اور مختلف قلعہ سیف اللہ کے ان کے اعداد و شمار رکھے تھے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ایک ایک شہر کو لے کر ان کے جو ڈیٹا ہے وہ آپ کے سامنے رکھا جائیں. پھر جو کل ویڈیو بنائی اس میں لاہور کا ڈیٹا آپ کے سامنے رکھا، اور آج ہم راولپنڈی کے حوالے سے ہم بات کریں گے. تو راولپنڈی سے خبر آئی ہے کہ جی راولپنڈی میں افغان سٹیزن کارڈ رکھنے والے افراد کے خلاف کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری و ساری ہے. پولیس ذرائع کے مطابق اب تک 1017 افراد کو تحویل میں لے کر مختلف کیمپس میں منتقل کیا جا چکا ہے، جبکہ آپریشن روزانہ کی بنیاد پر جاری رکھا جا رہا ہے. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پولیس ٹیمز شہر کے مختلف علاقوں میں آپریشن کر رہی ہیں اور ہولڈر کی شناخت کے بعد ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے. اب تک 47 افراد کو کیمپ سے افغانستان بھجوایا جا چکا ہے، جبکہ ان کے کارڈ ہولڈر افراد کے خاندانوں کو بھی تحویل میں لے کر کیمپس میں منتقل کرنے کا عمل جاری و ساری ہے. ملک بھر میں غیر قانونی، غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر کے انخلاء کا سلسلہ جاری ہے. 14 اپریل کو یہ نمبرز ہمارے سامنے آ رہے ہیں. آج چونکہ 15 اپریل ہے، 14 اپریل کا ڈیٹا جو ہمارے سامنے آیا ہے اس میں 5696 سے زائد افغان شہری رضاکارانہ طور پر وطن واپس روانہ ہو گئے ہیں. اب تک وطن واپس جانے والے افغان باشندوں کی تعداد 9,54,566 ہو چکی ہے. اس کے اندر افغان سٹیزن کارڈ کے والے سے یہ ہدایت دی گئی ہے انتظامیہ کو کہ افغان سٹیزن کارڈ جن کے پاس ہے ان کے اوپر کریک ڈاؤن زیادہ شدت کے ساتھ کیا جائے، کیونکہ حکومت یہ سمجھتی ہے کہ افغان سٹیزن کارڈ جو ہے جو نمبرز ہے وہ 8.5 لاکھ کے قریب ہے. تو انہیں تو پہلی پریورٹی کے اوپر آپ نے بھیجنا ہے جن کے پاس افغان سٹیزن کارڈ ہیں، اور حکومت کی طرف سے یہ ٹارگٹ سیٹ کیا گیا ہے کہ مہینے 1.5 یا 2 کے اندر ہم نے 1 ملین لوگوں کو باعزت طریقے سے ان کے ملک میں بھیجنا ہے. تو یہ اب تک کی معلومات تھی اور جو ہم نے آپ تک پہنچائی. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے تو اسے ضرور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا، کمنٹس میں اظہار خیال کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا.